अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। दोपहर 12 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूँ हुमा मलिक। मैं हूँ रिजवान अली अहमद। खेलों की खबरें लिए मैं हूँ आपके साथ माहम वारिस और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। खबरनामे का आगाज़ करेंगे। हुकूमत की मुस्बत मआशी पॉलिसियों के समरात दिखने लगे हैं। मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर में मुसलसल इजाफा जारी है। रवा हफ्ते ज़र मुबादला के ज़खायर में $3.5 करोड़ का इजाफा हुआ है। ज़र मुबादला के ज़खायर 21 अरब 29 करोड़ डॉलर से तजावुज़ कर गए हैं। पाकिस्तान ने मुल्की तारीख में पहली बार बड़े पैमाने पर कर्जा मुकर्ररा मुद्दत से कबल अदा करने का रिकॉर्ड कायम कर दिया है। रवा माली साल में कर्जों की कबल अज़ वक्त अदायगी गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले में 44% ज्यादा रही। मुशीर वज़ीर ख़ज़ाना खुर्रम शहज़ाद के मुताबिक वज़ारत ख़ज़ाना ने सिर्फ 14 माह में 3654 अरब रुपए का अंदरूनी कर्जा कबल अज़ वक्त अदा किया, जिनमें स्टेट बैंक, टी बिल्स और PI-20 शामिल हैं। इस इक़दाम के नतीजे में स्टेट बैंक का कर्जा 5500 अरब से कम होकर तकरीबन 3000 अरब रुपए रह गया है और कर्ज बराए GDP तनासुब 74% से कम होकर 70% तक आ गया। मौशी माहिरीन के मुताबिक कबल इस्तेहकाम मजबूत होगा, महंगाई और टैक्स के दबाव में कमी आएगी, बैरूनी सरमायाकारी बढ़ेगी और तरक्याती मंसूबे तेज होंगे। ये कामयाबी पाकिस्तान की मौसर मौशी पॉलिसियों और जिम्मेदार हुक्मरानी का वाज़ेह सबूत है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की बात कर लेंगे। जबरदस्त तेजी का रुझान देखने में आ रहा है। 100 इंडेक्स 2200 से ज्यादा पॉइंट्स के इजाफे के बाद 1,84,548 पर ट्रेड कर रहा है। हुकूमत की पॉलिसीज की बदौलत जहां मुल्क के माशी इशारे मुस्बत रुझान जाहिर कर रहे हैं, वहीं ये पॉलिसीज सरमायाकारों के एतमाद में इजाफे का सबब भी बन रही हैं। मार्केट में तेजी का रुझान देखने में आ रहा है। आलमी इक़्तिसादी फोरम में पाकिस्तान ने नुमाया कामयाबियां हासिल करते हुए आलमी सरमायाकारों का एतमाद मजबूत किया है। SIFC ने आलमी इक़्तिसादी शराकतदारी और गैर मुल्की सरमायाकारी के फ़रोग़ में कलीदी किरदार अदा किया। फोरम के दौरान वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने आलमी मालियाती रहनुमाओं और सरमायाकारों से अहम मुलाकातें की, जिनमें पाकिस्तान की मालियाती इस्लाहात और मौशी इस्तेहकाम को सराहा गया। एशियाई तरक्याती बैंक के सदर के मुताबिक पाकिस्तान इक़्तिसादी तब्दीली के अहम मरहले में दाखिल हो चुका है। आलमी इक़्तिसादी फोरम के दौरान नेस्ले, आज़रबाईजान की सोकार और कुवैती इस्लामी डिजिटल बैंक की जानिब से अरबों रुपए और करोड़ों डॉलर्स की सरमायाकारी के ऐलानात किए गए, जिससे पाकिस्तान में मौशी तरक्की और डिजिटल मईशत को मज़ीद तक़वियत मिलेगी। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी से मुलाकात की। मुलाकात में तवानाई और मादनियात के शोबों में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक हुआ। अली परवेज़ मलिक ने कहा कि रियाद में मुनक़िद होने वाला फ्यूचर मिनरल्स फोरम पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताउन के लिए अहम प्लेटफॉर्म साबित हुआ और सऊदी अरब को कामयाब इनेकाद पर मुबारकबाद दी। सऊदी सफ़ीर ने पाकिस्तान की फ़ाल शिरकत को सराहा और दोनों ममालिक के दरमियान मादनियात के शोबे में मुसलसल रवाबित की अहमियत पर जोर दिया। मुलाकात में यह आज़म भी दोहराया गया कि तवानाई और मादनी वसाइल में दो तरफ़ा ताउन को मजबूत करके पायदार तरक्की और माशी इस्तेहकाम को फ़रोग़ दिया जाएगा। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने दुबई में गल्फ फूड 2026 में पाकिस्तान पेविलियन का दौरा किया और मुख्तलिफ पाकिस्तानी स्टॉल्स का मुआयना किया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि इस साल ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी ऑफ पाकिस्तान की जानिब से 67 से ज़ायद पाकिस्तानी कंपनियों की शिरकत को सहूलत फराहम की गई है, जबकि 75 पाकिस्तानी कंपनियां निजी तौर पर नुमाइश में हिस्सा ले रही हैं। एहसन इकबाल ने कहा कि उड़ान पाकिस्तान के तहत हुकूमत की अव्वलीन तरजीह बरामदात में इजाफा करना है, ताकि मुल्क की मईशत को खुद इन्हिसारी की जानिब गामजन किया जा सके। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर इस्लामाबाद में बैनुल अक़वामी मयार के नए कन्वेंशन सेंटर की तामीर की जाएगी। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने मरी रोड बारागो बाईपास के करीब नए कन्वेंशन सेंटर की मुजव्वज़ा जगह का दौरा किया और मुजव्वज़ा जगह पर हर किस्म के गैर कानूनी कब्जे को ख़त्म करने के अहकाम जारी किए। मोहसिन नकवी ने तमाम गैर कानूनी तामीरात में इस्मार करने का हुक्म देते हुए कहा कि काबज़ीन के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाई की जाए। काबज़ीन को किसी किस्म की रायत या मुआवजा नहीं दिया जाएगा। इस्लामाबाद में बैनुल-अक़वामी मयार की सहूलियात की फराहमी हमारा अज़्म है। इस मनसूबे की तकमील से पाकिस्तान में SCO समिट समेत दीगर बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंसेस के इनेकाद में आसानी होगी। वफाकी वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल की ज़ेर सदारत वज़ारत सेहत और ड्रैब के इजलास में हेपेटाइटिस डेल्टा के खिलाफ इक़दाम का जायज़ा लिया गया। इजलास में चीन की कंपनी हुआहुई हेल्थ ने अपनी जदीद थेरेपी HH003 की पेशरफ से आगाह किया, जो फ़ेज़ 2 क्लिनिकल ट्रायल्स मुकम्मल कर चुकी है और चीन में मंजूरी के साथ ब्रेक थ्रू थेरेपी का दर्जा भी हासिल कर चुकी है। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि पाकिस्तान में 10 लाख से ज़्यादा अफराद हेपेटाइटिस डेल्टा से मुतासिर हैं, जो हेपेटाइटिस B के मरीजों में जिगर के कैंसर का सबब बन सकता है। हुकूमत, हुआहुई हेल्थ और मकामी दवासाज कंपनियों के दरमियान शराकतदारी के जरिए
जदीद अद्वियात की मकामी तैयारी, टेक्नोलॉजी की मुंतकिली और सस्ती फराहमी को यकीनी बनाएगी। इजलास में फेज़ 3 क्लिनिकल ट्रायल्स के रेगुलेटरी अमल को तेज़ करने पर भी इत्तेफाक हुआ ताकि आलमी मयार के मुताबिक ये जदीद इलाज जल्द मरीजों तक पहुँच सके। अमरीका में सफ़ीर पाकिस्तान रिजवान सईद शेख ने अमरीका के मारूफ थिंक टैंक्स के अरकान से मुलाकात की, जिसमें अमरीकी फ़िक्री हलकों के अहम नुमाइंदों ने शिरकत की। मुलाकात में पाक अमरीका दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाके और आलमी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। सफ़ीर पाकिस्तान ने अहम इलाकाई और बैनुल-अक़वामी उमूर पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ अमरीकी फ़िक्री बिरादरी के सामने पेश किया। उन्होंने कहा कि साल 2025 पाक अमरीका ताल्लुकात में कलीदी तब्दीलियों का साल रहा और दोनों ममालिक के दरमियान बेहतर ताल्लुकात महज वक्ती नहीं बल्कि पायदार मुस्तक़बिल की ज़रूरत है। रिजवान सईद शेख ने कहा कि आलमी और इलाकाई अमन के लिए पाकिस्तान का किरदार हमेशा नतीजा खेज रहा। उन्होंने मादनियात, तवानाई और IT के शोबों में ताउन, नौजवान आबादी की सलाहियत और पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौक़े उजागर किए। अफगानिस्तान से जन्म लेने वाली दहशतगर्दी, मसला कश्मीर, भारतीय जाररियत और सिंध ताश माहदे की मुअत्तली पर भी तफसीली गुफ्तगू हुई। अमरीकी अहले फ़िक्र ने पाकिस्तान की खारजा हिकमत अमली और सफारती किरदार को सराहा। पाकिस्तान बांग्लादेश दोस्ती जिंदाबाद। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान बराह रास्त परवाजें दोबारा बहाल हो गईं। 14 साल के तवील वक्फे के बाद ढाका से कराची के लिए बराह रास्त परवाज़ों का बाकायदा आगाज़ हो गया है। इस तारीखी मौके पर बांग्लादेश के मुशीर बराए हवाबाजी शेख बशीरुद्दीन और बांग्लादेश में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर इमरान हैदर समेत सिविल एविएशन के आला हुकाम ने मुसाफिरों को रुखसत किया। विमान बांग्लादेश एयरलाइंस की परवाज़ ढाका से जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची पहुँच गई। तफसील जानिए इस रिपोर्ट में। 14 साल के तवील वक्फे के बाद ढाका से कराची के लिए बराह रास्त परवाज़ों का बाकायदा आगाज हो गया है। विमान बांग्लादेश एयरलाइंस की परवाज़ ढाका से जिना इंटरनेशनल एयरपोर्ट कराची पहुंची। एयरपोर्ट पहुंचने पर वाटर सैल्यूट पेश किया गया। इस मौके पर एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत करते हुए गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा कि भारत की तमाम साजिशें नाकाम हो गईं। बराह रास्त परवाज़ों से दोनों बिरादर मुल्कों के दरमियान राब्ते मजीद मजबूत होंगे। फ़ज़ाई इश्तराक नहीं होगा बल्कि मुख्तलिफ सेक्टर्स में बांग्लादेश और पाकिस्तान का ताउन जारी और सारी रहेगा। साजिशें दम तोड़ गईं और ये साजिशें और ये दूरियां बांग्लादेशी भाइयों और पाकिस्तानी भाइयों के दरमियान पैदा करने वाला कोई और नहीं बल्कि वो इंतहा पसंद हिंदू नरेंद्र मोदी और भारत है। बांग्लादेश के डिप्टी हाई कमिश्नर साकिब सदाकत ने कहा कि हमारी दोस्ती का आज तारीखी दिन है। This is a significant moment for us and we are confident that will extend the relations in the field of trade, tourism, in the health sectors, cooperations, educations and in many multiple sectors. And the peoples from both sides are waiting for long times. After 14 years, demands operating, and I see that in the coming days, the relation between Pakistan and Bangladesh will be more strengthened. पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान बराह रास्त परवाज़ों की बहाली से दोनों मुल्कों के ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम होंगे। पहले मुश्किल तो बहुत होती थी, 24-20 घंटे 22 घंटे लगते थे। अब खुदा का शुक्र है 4 घंटे में पहुंच जाएगा ढाका। पैसा भी कम लगेगा, टाइम भी वक्त भी कम लगेगा, बहुत परेशानी आसान हो जाएगा। ये बेसिकली रिक्वायरमेंट थी पाकिस्तानी एक्सपोर्टर्स की, जो यहाँ से एक्सपोर्ट होते हैं गारमेंट्स और दूसरी कमोडिटीज़। वो पहले रूट हो रहे थे डिफरेंट एयरलाइंस में, बैक हॉल होता था यहाँ से पहले UAE, कतर, फिर वहाँ से वापस बांग्लादेश आता था। वो कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा होती थी उसकी। अमरीकी सदर ट्रंप ने ईरान का मामला मुज़ाकरात के जरिए हल करने का इंदिया देते हुए कहा है कि तेहरान से बात करने का मंसूबा है, हमले का फैसला अभी नहीं हुआ।
वाशिंगटन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए अमरीकी सदर ने कहा कि हमारे पास तमाम ऑप्शंस मौजूद हैं। बहुत बड़ी और ताकतवर अमरीकी बहरी कुव्वत रवां दवा है, बेहतर होगा इन्हें इस्तेमाल न करना पड़े। उन्होंने कहा कि हम ईरान को एटमी ताकत नहीं बनने देंगे। ट्रंप ने कहा कि ईरान के साथ मज़ीद बातचीत का इरादा है। पहले भी ईरान से बातचीत हो चुकी है और आइंदा भी होगी। अमरीकी सदर ने चीन के साथ कारोबार करना बरतानिया के लिए बहुत खतरनाक करार देते हुए कहा कि चीन के साथ तिजारती ताउन बरतानिया के लिए संगीन खतरा बन सकता है। ट्रंप ने कहा कनाडा के लिए चीन के साथ कारोबार करना इससे भी ज़्यादा खतरनाक है। उन्होंने जोर दिया कि चीन के साथ बढ़ते तिजारती ताल्लुकात पर इत्तेहादियों को मुहतात रहना होगा। क्यूबा से मुतालिक बात करते हुए ट्रंप बोले उनके ख्याल से क्यूबा की हुकूमत कायम नहीं रह सकेगी। अमरीकी वज़ीर दिफा पेट हेग्सेथ ने ईरान को एटमी हथियारों की जानिब बढ़ने से सख्ती से खबरदार करते हुए कहा कि अमरीका तमाम ऑप्शंस इस्तेमाल करने के लिए तैयार है। अमरीकी वज़ीर दिफा ने कहा कि ईरान के पास मुआहिदा करने का मौका था, ईरान को अपनी जौहरी सलाहियत में इजाफा नहीं करना चाहिए था। उन्होंने कहा कि महकमा दिफा ईरान के मामले पर सदर ट्रंप की तवक्कुआत के मुताबिक अमल करने के लिए तैयार है और सदर ट्रंप जो चाहेंगे पेंटागन वो करने के लिए तैयार होगा। ईरानी फौज ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि किसी भी नए हमले की सूरत में फौरी और फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। ईरानी सरकारी मीडिया के मुताबिक फौज के तर्जुमान ने कहा कि मुमकिना हमले से निपटने के लिए फौजी मंसूबे और अहकामात पहले ही जारी कर दिए गए हैं। तर्जुमान ने वाज़ेह किया कि अगर दुश्मन ने एक बार फिर किसी अहमकाना अमल का इर्तिकाब किया तो ईरान फौरी रद्द-ए-अमल देगा। उन्होंने कहा कि खित्ते में अमरीकी फौजी अड्डे और तैयारा बरदार जहाज हमारे अहदाफ हो सकते हैं। ये अड्डे हमारे दरमियाने फासले के मिसाइलों की रेंज में हैं और इस हवाले से तमाम ज़रूरी मनसूबाबंदी मुकम्मल कर दी गई है। ईरानी फौजी क़यादत का कहना है कि मुल्क के दिफा और किसी भी जारहियत का मौसर जवाब देना ईरान की अव्वलीन तरजीह है। वेदर अपडेट में खुशामदीद। नाज़रीन, एबटाबाद की ज़िले इंतज़ामिया भी खैबर पख्तूनख्वा की नाअहल हुकूमत के बाद उन्हीं के नक्शे कदम पर चलने लगी। एबटाबाद शहर के सियाहती मकाम ठंडियानी और सर्कल बगोट की मुतादिद राब्ता सड़कें बर्फबारी का सिलसिला थम जाने के बावजूद ताहाल बंद हैं। लाखों शहरी शदीद मुश्किलात से दो चार हैं। नथिया गली, बगोट रोड, उखड़ियाला, अंदरसेरी रोड समेत मुतादिद राब्ता सड़कों से बर्फ हटाई न जा सकी। इलाके में ग़ज़ाई बहरान पैदा होने का खदशा है। इलाका मकीनों की जानिब से डिप्टी कमिश्नर को गुज़श्ता रोज़ ऑनलाइन खुली कचहरी में भी सड़कों की बंदिश से आगाह किया गया, ताहम अभी तक मुतलका सूबाई महकमों की जानिब से मशीनरी न भेजी जा सकी। वादी अलीपा आज़ाद जम्मू कश्मीर में शदीद सर्दी, भारी बर्फबारी और मुंजमद दर्जा हरारत के बावजूद पाक फौज के जवानों के हौसले बुलंद हैं। दुश्वार गुजार ज़मीनी हालात में पाक फौज के दस्ते दिन रात सड़कों की बहाली और बर्फ हटाने के काम में मसरूफ़ है ताकि अवाम को रिलीफ फराहम किया जा सके। पाक फौज ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए बंद सड़कें और लिंक रोड बहाल की, जबकि एक तिब्बी इमरजेंसी के दौरान खातून को भी बाहिफाजत रेस्क्यू किया गया। मकामी अवाम ने पाक फौज की अनथक मेहनत, पेशावराना महारत और बेलोस खिदमात को सराहते हुए इसे कौमी फ़ख्र करार दिया। मौसम की सूरत हाल आपने मुलाहिजा की। अब आपको वापस लिए चलेंगे मेन डेस्क की जानिब। बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतरेस ने दुनिया भर में बढ़ती कशीदगी और गैर जिम्मेदाराना इक़दामात के खतरनाक नताइज से खबरदार करते हुए अमन, इंसाफ और पायदार तरक्की के लिए नई और मौसर कोशिशों पर जोर दिया है। उन्होंने सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा कि बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जियाँ, इंसानी इमदाद में कमी, मौसमियाती तब्दीली के तबाहकुन असरात और टेक्नोलॉजी कंपनियों की बेज़ाब्ता ताकत आलमी निज़ाम को मज़ीद गैर मुस्तहकम कर रही है। एंटोनियो गुतरेस ने इस बात पर जोर दिया कि मौजूदा आलमी इदारा जाती ढांचा पुराना हो चुका है और बदलती दुनिया के तकाज़ों से हम आहंग नहीं है। उन्होंने मजबूत कसीरुल जहती इदारों, AI के आलमी नज़्म व नस्क और तरक्की पजीर ममालिक के लिए फ़ंड्स के क़याम की ज़रूरत पर जोर देते हुए मौसमियाती इंसाफ, मालियाती इस्लाहात और पायदार अमन के अज़्म का इआदा किया। भारत में हिंदुत्व नजरिए पर कारबंद इंतहा पसंदों के बढ़ते हुए असरात ने अक़लियतों की ज़िंदगी शदीद मुश्किलात से दो चार कर दी है। मोदी सरकार की सरपरस्ती में मुसलमानों और मसीहियों समेत दीगर अक़लियतें तशद्दुद, धमकियों और मजहबी आज़ादी पर कदगन का सामना कर रही हैं। भारतीय जरीदे द वायर के मुताबिक उड़ीसा में इंतहा पसंद हिंदू चर्च में दाखिल हो गए। मसीही शहरियों को इबादत से रोका गया और गाँव से बेदखल करने की धमकियाँ दी गई। वाक़ये के अगले ही रोज़ 2 मसीही नौजवानों को तशद्दुद का निशाना बनाया गया।
ہندوستان ٹائمز کے مطابق آسام کے وزیر اعلیٰ کے نفرت انگیز بیانات نے صورتحال مزید سنگین بنا دی ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اقلیتوں پر مظالم بھارت میں سماجی ہم آہنگی کو تباہ کر کے خطرناک داخلی انتشار کو جنم دے رہے ہیں۔ ادھر افغان سرزمین دہشت گردوں کے ٹھکانوں میں تبدیل ہو چکی ہے، جو پورے خطے کے لیے سنگین خطرہ بنتی جا رہی ہے۔ افغان طالبان رجیم کی سرپرستی میں دہشت گرد تنظیموں نے خطے کو عدم استحکام کے دہانے پر لا کھڑا کیا ہے۔ امریکی جریدے یوریشیا ریویو نے بھی پاکستان کے موقف کی تائید کرتے ہوئے کہا ہے کہ افغان طالبان رژیم اب صرف داخلی مسئلہ نہیں رہا بلکہ عالمی سیکیورٹی خطرہ بن چکا ہے۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ کے مطابق افغانستان میں القاعدہ، ٹی ٹی پی سمیت 20 سے زائد دہشت گرد تنظیمیں سرگرم ہیں۔ جریدے کے مطابق اگر افغانستان سے پنپنے والی دہشت گردی سے پاکستان متاثر ہوتا ہے تو خطے کے دیگر ممالک بھی محفوظ نہیں رہیں گے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستان فرنٹ لائن سٹیٹ کے طور پر نہ صرف اپنے شہریوں بلکہ پورے خطے کو دہشت گردی سے محفوظ بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ تاہم عالمی برادری کو بھی افغان طالبان کی دہشت گردی کے خلاف مؤثر اقدامات کرنا ہوں گے۔ راولپنڈی اور اسلام آباد میں ایک اذان ایک نماز کے نظام پر جلد عمل درآمد شروع کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف کی زیر صدارت وزارت مذہبی امور میں اہم مشاورتی اجلاس منعقد ہوا، جس میں تمام مکاتب فکر کے جید علماء، مشائخ اور تاجر برادری کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ یکساں اذان اور نماز کا باقاعدہ کیلنڈر جاری کیا جائے گا، جبکہ مرحلہ وار عملی نفاذ کا آغاز کیا جائے گا۔ وفاقی وزیر مذہبی امور کا کہنا تھا کہ اسلام آباد اور راولپنڈی سے شروع ہونے والا یہ نظام پورے ملک بشمول 4 صوبوں اور گلگت بلتستان تک وسعت اختیار کرے گا۔ علماء کرام نے اسے اتحاد امت اور دینی ہم آہنگی کے فروغ کے لیے وقت کی اہم ضرورت قرار دیا۔ ڈپٹی چیئرمین سینٹ سیدال خان ناصر سے وفاقی وزیر مذہبی امور سردار محمد یوسف، جمعیت علماء اسلام کے پارلیمانی لیڈر ایوان بالا مولانا عطاء الرحمان، سابق ممبر صوبائی اسمبلی خیبر پختونخوا ظفر اللہ مروت سمیت وکلاء، صحافیوں اور ملک کے دیگر نامور شخصیات نے ملاقات کی اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کی بھابھی کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے مرحومہ کے درجات کی بلندی اور مغفرت کے لیے دعا کی۔ سیدال خان نے اظہار تعزیت پر تمام معزز شخصیات کا شکریہ ادا کیا، ان کے جذبات کو سراہا۔ فرینڈز آف کشمیر یونان کی جانب سے 1 فروری کو مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف احتجاجی مظاہرے کا اعلان کیا گیا ہے۔ پاکستان جرنلسٹ کلب یونان کے اراکین کے اعزاز میں دیے گئے عشائیے سے خطاب کرتے ہوئے ترجمان فرینڈز آف کشمیر یونان سید اشیر حیدر کا کہنا تھا کہ یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر ہم اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ بھارت مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں کر رہا ہے۔ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم بند کروانے میں اپنا کردار ادا کرے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے فرینڈز آف کشمیر یونان کے چیئرمین ملک جاوید اقبال آوان اور جنرل سیکرٹری چودھری عتیق الرحمان کا کہنا تھا کہ بھارت جب تک مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں بند نہیں کرتا، ہم پوری دنیا میں بھارت کا مکروہ چہرہ بے نقاب کرتے رہیں گے۔ ہم یونان میں مقیم کشمیریوں اور پاکستانی کمیونٹی سے درخواست کرتے ہیں کہ وہ 1 فروری اتوار کے دن 3 بجے ایمونیا اسکوائر پر مظاہرے میں شامل ہو کر اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کریں۔ فرانس میں پاکستان کے سفیر ممتاز زہرا بلوچ سے عالمی ٹیکنالوجی کمپنی IDEMA کی سینئر مینجمنٹ نے پاکستانی سفارت خانے میں ملاقات کی۔ ملاقات میں جدید ٹیکنالوجی سلوشنز اور پاکستان اور فرانس کے درمیان شراکت داری کے فروغ پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مستقبل میں باہمی تعاون اور مشترکہ منصوبوں کے امکانات پر بھی اتفاق کیا گیا۔ یہ ملاقات 2 طرفہ تعلقات کو نئی سمت دینے کی جانب ایک اہم پیش رفت قرار دی جا رہی ہے۔ فرانس میں پاکستان کی سفیر ممتاز زہرا بلوچ نے اسٹیشن ایف کا دورہ کیا، جو فرانس کا سب سے بڑا ٹیک سٹارٹ اپ کیمپس ہے۔ دورے کے دوران پاکستانی سٹارٹ اپس کو فرانسیسی ٹیک ایکو سسٹم سے جوڑنے کے ممکنہ طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ دورہ پاکستان مشن کی جانب سے فرانس کے ساتھ IT تعاون کو فروغ دینے کی کوششوں کا حصہ تھا۔ دورے میں جدت، ٹیکنالوجی اور باہمی شراکت داری کے نئے مواقع پر بھی گفتگو کی گئی۔ نگران صوبائی وزیر مواصلات راجہ شہباز خان نے کہا ہے کہ گلگت بلتستان میں جاری ترقیاتی منصوبوں کو بروقت مکمل کرنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ گلگت میں PTV سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ التوا کے شکار منصوبوں پر کام تیز کرنے کے لیے رکاوٹیں دور کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نگران وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ یار محمد کی خصوصی ہدایت پر نگران صوبائی وزراء عوام کو درپیش مسائل حل کرنے کے لیے بھرپور اقدامات کر رہے ہیں۔ زلزلہ متاثرین کے حوالے سے ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ گلگت بلتستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سمیت تمام سرکاری ادارے متاثرین کی ہر ممکن مدد کر رہے ہیں۔ ہزارہ ڈویژن شمالی علاقوں اور ایبٹ آباد کی عوام کا دیرینہ مطالبے پر وفاقی حکومت نے حویلیاں کے تاریخی ایوب پل کی نئے سرے سے تعمیر کی منظوری دے دی ہے۔ خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ نون کے جنرل سیکرٹری مرتضیٰ جاوید عباسی کی ذاتی کوششوں سے ایوب پل کے نئے سرے سے تعمیر کی جائے گی۔ نئے پل کی تعمیر پر 82 کروڑ سے زیادہ رقم خرچ ہوگی۔
نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے نئے پل کی تعمیر کا اعلامیہ جاری کر دیا۔ ایوب پل حویلیہ ہزارہ ڈویژن شمالی علاقہ جات کو ملانے کا واحد ذریعہ تھا جو گزشتہ سال طوفانی بارشوں کے باعث منہدم ہو گیا تھا۔ پاکستان انجینئرنگ کونسل PEC اور CDA نے میگا پروجیکٹس میں تعاون بڑھانے پر اتفاق کیا ہے۔ چیئرمین PEC انجینئر وسیم نذیر اور چیئرمین CDA محمد علی رندھاوا کے درمیان اہم ملاقات میں منصوبوں کے معیار اور شفافیت کو بہتر بنانے کے لیے اقدامات پر بات ہوئی۔ PEC پروجیکٹ ڈائریکٹر سرٹیفیکیشن پروگرام شروع کرے گی جس کے تحت CDA کے میگا پروجیکٹس پر کام کرنے والے انجینئرز کو سرٹیفیکیشن فراہم کی جائے گی۔ پہلا بیچ مارچ میں شروع ہوگا۔ CDA گریجویٹ انجینئرز ٹرینی پروگرام کے تحت 100 نوجوان انجینئرز کو عملی تربیت دی جائے گی۔ PEC کے تعاون سے انجینئرنگ منصوبوں میں عالمی معیار اپنایا جائے گا اور نوجوان انجینئرز کے لیے نئے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے جسے چیئرمین CDA اور PEC نے قابل تحسین قرار دیا ہے۔ ناظرین، سانحہ گل پلازا میں جھلس کر جاں بحق ہونے والے مزید 30 افراد کی باقیات کی شناخت کر لی گئی ہے۔ سربراہ شناخت پروجیکٹ عامر حسن کے مطابق یہ شناخت اینٹی مارٹم ڈیٹا اور پروف آف پریزنس کی روشنی میں کی گئی ہے، جس کے بعد مجموعی طور پر شناخت ہونے والی لاشوں اور باقیات کی تعداد 69 ہو گئی ہے۔ سانحہ میں جاں بحق ہونے والے 3 افراد کی باقیات کی تاحال شناخت ممکن نہیں ہو سکی۔ عامر حسن کا کہنا ہے کہ شناخت کا عمل مکمل ہونے کے بعد ایدھی سردخانے سے باقیات لاحقین کے حوالے کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم یار خان میں وزیراعظم یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم کے تحت 707 طلبہ طالبات میں لیپ ٹاپس تقسیم کیے گئے۔ اسکیم کا مقصد طلبہ کو ڈیجیٹل وسائل دے کر ان کی تعلیم اور قومی ترقی کو فروغ دینا ہے۔ تفصیل بتائیں گے اشفاق احمد۔ رحیم یار خان کی خواجہ فرید IT یونیورسٹی میں وزیراعظم یوتھ لیپ ٹاپ اسکیم کے تحت 707 مستحق طلبہ و طالبات میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب منعقد ہوئی۔ یونیورسٹی انتظامیہ، مقامی سیاسی و سماجی شخصیات اور ہائر ایجوکیشن کے عہدیداران نے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عامر اعظم خان کے ہمراہ طلبہ و طالبات میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ اب اس لیپ ٹاپ کے ذریعے میری یہی کوشش رہے گی کہ میں اپنی فیلڈ کو یوز کر کے، جیسے میں لاء کی ہوں تو میں ہیومن رائٹ پہ، وومن امپاورمنٹ پہ اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ میں بہت زیادہ کام کر سکوں۔ میں شہباز شریف صاحب کا دل جان سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں ریسرچ اور انالیسس کے پورشن کے لیے جو میری ریسرچ کا حصہ تھا اس کے لیے ہمیں لیپ ٹاپ فراہم کیا۔ بہت زیادہ شکر گزار ہوں PM لیپ ٹاپس جو کہ ہمیں پرووائڈ ہوا ہے۔ یہ بہت ہی ایک اچھا انیشیٹو ہے جو اسٹوڈنٹس کے لیے لیا جا رہا ہے۔ جو ہمیں چیلنجز ہیں وہ سارے کے سارے چیلنجز اسی طرح سے میٹ ہوں گے کہ ہم اپنے یوتھ کو انیبل کر سکیں۔ یہ ایک انیبلنگ پروسیس ہے، لیکن ساتھ ساتھ یوتھ کی ٹریننگ بھی ضروری ہے کہ وہ اس کو اچھے طریقے سے استعمال کر سکیں۔ میرٹ پر مفت لیپ ٹاپ کی فراہمی طلبہ کی تعلیمی ترقی اور تحقیق کو بہتر بنانے کا اہم قدم ہے۔ اس اسکیم کا مقصد قابل طلبہ کو ڈیجیٹل وسائل دے کر انہیں عالمی معیار کی تعلیم سے ہمکنار کرنا ہے، جس سے ان کی انفرادی صلاحیتوں کے ساتھ ساتھ قومی ترقی بھی فروغ پائے گی۔ اشفاق احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، رحیم یار خان۔ لودھرا میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت مستحق خواتین میں مالی امداد کی تقسیم جاری ہے۔ اس پروگرام کا مقصد کمزور طبقے کو معاشی سہارا فراہم کرنا اور خواتین کو مالی طور پر بااختیار بنانا ہے۔ مزید بتائیں گے عبداللہ ڈاہا۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت لودھرا میں مالی امداد کی سماہی قسط کی تقسیم جاری ہے۔ ضلع بھر میں 1,39,000 مستحق خواتین کو 13,500 روپے کی فی قسط کی رقم دی جا رہی ہے تاکہ بڑھتی ہوئی مہنگائی میں کم آمدنی والے خاندانوں کو ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ اس مالی امداد کے ساتھ ساتھ پروگرام کے تحت بچوں کے لیے تعلیمی وظائف بھی فراہم کیے جا رہے ہیں، جس کا مقصد بچوں کو تعلیم کے عمل سے جوڑے رکھنا اور شرح خوانگی میں اضافہ کرنا ہے۔ عورتوں کی سہولت کے لیے ان کے اپنے ہی علاقوں میں یونین کونسل وائز ریٹیل شاپس بینک سے بنوائی گئی ہیں تاکہ ان کو آرام سے، تسلی سے اور ایک شفافیت کے ذریعے پیسے مل سکیں۔ مالی امداد کی تقسیم کے عمل کو آسان اور شفاف بنانے کے لیے مختلف مقامات پر 173 ریٹیلر شاپ بنائی گئی ہیں، جہاں مستحق خواتین لمبی انتظار آن لائن میں لگے بغیر فوری طور پر اپنی امدادی رقم وصول کر رہی ہے۔ سے ملیں، کوئی کٹوتی نہیں ہو رہی، کچھ نہیں ہو رہا، ہمیں موقع پہ ہی پیسے دیے جا رہے ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے مالی امداد کی تقسیم کی شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے مانیٹرنگ ٹیمیں بھی قائم کر دی گئی ہیں جو ضلع بھر میں ریٹیلر شاپ کی نگرانی کر رہی ہے۔ بے نظیر انکم سپورٹس پروگرام کی انتظامیہ نے مستحق خواتین کو ہدایت کی ہے کہ وہ رقم وصول کرتے وقت ریٹیلر سے رسید ضرور حاصل کریں۔ رسید نہ ملنے اور کسی بھی شکایت کی صورت میں مستحق خواتین بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ہیلپ لائن پر کال اور قریبی دفتر سے رابطہ کر کے شکایت درج کروا سکتی ہیں۔ عبداللہ ڈاہا، PTV نیوز، لودھرا۔ ناظرین، راولپنڈی اسلام آباد میں اذان جمعہ کا وقت ہوا چاہتا ہے، آئیے سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔